बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद रियाज़ है और मैं लेक्चरर हूँ गवर्नमेंट कॉलेज दीपालपुर ज़िला उकाड़ा के अंदर। और मेरी क्वालिफ़िकेशन जो है एम.ए. एजुकेशन, एम.फिल उर्दू और पीएचडी उर्दू है। और इस दफ़ा जो है वो तैयारी जो है वो करवाई जा रही है उर्दू लेक्चरर की। तो उस हवाले से आपके सामने जो उर्दू लेक्चरर पीपीएससी का जो मुकम्मल कोर्स है वो ये यहाँ तक जो है वो मुकम्मल कोर्स दे दिया गया है। आपको अपनी स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। और आज जो है वो सबसे पहले तो हम बात करेंगे पीपीएससी की सिलेक्शन के तरीक़ाकार के बारे में, और उसके बाद आज एक छोटा सा मैंने जो है वो लेसन बनाया है, वो भी आपके सामने इंशाल्लाह जो है वो डिलीवर किया जाएगा। तो जी सबसे पहले पीपीएससी के तरीक़ाकार के बारे में मैं बात करता चलूँ तो इस दफ़ा जो फ़ीमेल की वैकेंसीज़ आई हैं वो कोई 84 के करीब हैं, और जो मेल की वैकेंसीज़ हैं उर्दू मेल की वो 100 के करीब हैं। तो इस दफ़ा प्रीवियस जो लास्ट टाइम सिलेक्शन हुई उससे कहीं 3 या 4 टाइम ज़्यादा वैकेंसीज़ जो हैं वो आई हैं। इसीलिए तमाम मेल और फ़ीमेल के लिए जो है इस दफ़ा बड़ा एक लकी चांस है, सुनहरी मौका है आपके लिए कि बतौर जो है वो लेक्चरर गवर्नमेंट कॉलेज हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में ज्वाइन करें। तो इस हवाले से जो है वो बेसिक तरीक़ाकार पे बात करते हैं। सबसे पहले जो है आपने पब्लिक सर्विस कमीशन की जो है वो वेबसाइट से चलान फॉर्म जनरेट करना है। चलान फॉर्म जनरेट करने के बाद आपने उस पर अपना नाम और केस नंबर लिखना है। केस नंबर लिखने के बाद नेशनल बैंक के अंदर उस चलान फॉर्म को पे करें। उस चलान फॉर्म की एक ओरिजिनल कॉपी, अपने आईडी कार्ड की कॉपी और एक पिक्चर को लेकर जो है वो ऑनलाइन करने वाले कंप्यूटर वाले मुख्तलिफ लोग बैठे हुए हैं, या अगर आपके घर में कंप्यूटर है तो आप ख़ुद भी कर सकते हैं। अपनी तस्वीर को स्कैन करें, अपने उस बैंक वाउचर को स्कैन करें और उसके साथ जो है वो अपने आईडी कार्ड को स्कैन करें और तमाम जो वहाँ पे मालूमात दी हुई हैं उनको फ़िलअप करें। वहाँ पे मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो पूछी जाती हैं, आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है, ये आप लोग बखूबी जानते हैं। तो आज जी हम आते हैं कि तैयारी जो है वो कैसे करनी चाहिए और कितनी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि मार्केट के अंदर इतनी ज़्यादा गाइडों की भरमार हो चुकी है कि एक न्यूली आने वाले जो पार्टिसिपेंट्स उन्हें पता नहीं चलता कि हमने किस हिसाब से जो है वो इस्तिफ़ादा करना है। तो इस सिलसिले में मैं चंद एक किताबें जो है वो शुरू में आपको तजवीज़ कर देता हूँ। कारवां उर्दू की किताब भी आपके लिए बेहतर है। इसके अलावा अगर आपको सुहेल भट्टी की मिल जाए, क्योंकि सुहेल भट्टी ये बाकी मार्केट के अंदर अवेलेबल किताबें, इनके अंदर बेशुमार जो हैं वो गलतियाँ हैं। लिहाजा जो किताब मैंने पढ़ी हुई है, मेरी नज़र से गुजरी है, इसमें ना होने के बराबर गलतियाँ हैं। कोई कहीं पे कोई एक है, क्योंकि 300-400 सफ़े की किताब है, कुछ चंद एक पॉइंट्स में आ जाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस मकसद के लिए असातिज़ा जो है वो आपकी रहनुमाई के लिए प्रॉपर मौजूद हैं। तो जी आप एक उर्दू जर्नल सुहेल भट्टी की छपी हुई किताब है वो आप ख़रीद लें। इसके अलावा एक किताब है डॉक्टर अली मोहम्मद ख़ान ने लिखी है, असनाफ़े नज़्म व नसर। उसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ़ शेरी इस्तिलाहात पे भी बात की गई है, मुख्तलिफ़ नसरी इस्तिलाहात को भी बयान कर दिया गया है। और इसके साथ साथ जो है वो शायरी की जो मुख्तलिफ़ असनाफ़ हैं, नज़म है, गज़ल है, रुबाई है, कसीदा है, कता है, सोनेट क्या होता है, हाइको क्या है, दोहा क्या है, माया क्या है, तो ये सारी जो हैं ये नज़म की जो है वो मुख्तसर सी इक़साम पे जो है वो मैंने बात की। इसके बाद नसर की इक़साम इस किताब में आपको मुकम्मल तौर पे जो है वो रहनुमाई मिलेगी, नसरी इक़साम भी होंगे। लिहाजा आप जो है ये असनाफ़ नज़्म नसर भी ख़रीद लें, किताब बहुत ज़बरदस्त है। और तारीख़ के हवाले से स्टूडेंट्स हमें बार बार कॉल करते हैं और पूछते हैं सर तारीख़ के हवाले से कौन सी किताब पढ़ी जाए, क्योंकि डॉक्टर जमील जालबी की 4 जिल्दों के अंदर जो है वो लिखी हुई किताब है। डॉक्टर सलीम अख्तर की जो है वो उर्दू की मुख्तसर तरीन तारीख़ जो है वो लिखी हुई है, तो वो उसके अंदर जो है वो डॉक्टर साहब ने ज़्यादा ही मुख्तसर कर दिया गया। वैसे अच्छी किताब है, लेकिन मैं जो तजवीज़ करता हूँ अपने स्टूडेंट्स को वो सबसे जो बेहतरीन किताब है पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर तारीख़ अदबियात मुसलमानान पाको हिंद जो है वो 6 जिल्दों के अंदर शाया हुई है। लेकिन आपसे मैं कहूँगा कि उसकी डॉक्टर ख्वाजा ज़करिया ने एक तलख़ीस शुदा जो जिल्द है उसके अंदर तमाम चीज़ें जो हैं उन्हें कंपाइल करके एक ही किताबी नुस्खे के अंदर जो है वो शाया की है। तो उसकी कीमत जो है वो 2000 के करीब है। यूनिवर्सिटी बुक डिपो लाहौर से मिल जाएगी, आपको इल्मी से भी मिल जाएगी। आप वो किताब जो है वो ज़रूर ख़रीद के पढ़ें। इसके अलावा मार्केट के अंदर 20 किताबें हैं, दानिश उर्दू है, कुलीद उर्दू है, ज़ियाए उर्दू है, कई एक हैं। अगर आप ज़्यादा इन बखेड़ों में पढ़ेंगे तो यकीनी तौर पे टाइम जो है वो कम है और आप जो है वो टेस्ट क्वालिफ़ाई करने के काबिल नहीं होंगे। लिहाजा जो
جو کتابیں آپ کو دی گئی ہیں انہی کتابوں پہ جو ہے وہ آپ زیادہ فوکس کریں، انشاءاللہ العظیم جو ہے وہ کامیابی آپ کے قدم جو ہے وہ چومے گی ضرور۔ اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں تو کچھ لوگ میں نے دیکھا ہے کہ ایک دن میں روٹین ان کی ہوتی ہے، ایک دن میں جو ہے وہ 1 گھنٹہ پڑھ لیا، دوسرے دن 3 گھنٹے پڑھ لیا، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ 2 دن کتاب کو ہاتھ ہی نہیں لگایا۔ تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اگر آپ پی پی ایس سی میں جو ہے وہ بطور لیکچرار جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ایک دن میں کم از کم آپ کو 10 سے 12 گھنٹے کی جو ہے وہ تیاری کرنا ضروری ہے۔ اس طرح ایک اپنا مکمل طور پہ شیڈیول بنائیں۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ میں نے جو ہے وہ شاعری کو کتنا، کلاسیکی شاعری کو کتنا ٹائم دینا ہے، پھر میں نے افسانے کو کتنا ٹائم دینا ہے، پھر میں نے ناول کو کتنا ٹائم دینا ہے، اس کے علاوہ کلاسیکی جو ہے شعراء ہیں ان کے بارے میں، اور پھر 20ویں صدی کے جو جدید شعراء ہیں جن کے بارے میں فیض احمد فیض ہیں، جو اس کے علاوہ مجید امجد ہیں، نون میم راشد ہیں، یا اس قبیل سے جتنے بھی تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کو آپ نے پراپر جو ہے وہ ٹائم دینا ہے۔ تو اس حوالے سے کورس آپ کے سامنے جو ہے وہ مکمل کورس جو ہے وہ آپ کے سامنے لکھ دیا گیا ہے۔ یہ پبلک سروس کمیشن میں اگر آپ ان تمام چیزوں پہ جو ہے وہ عبور حاصل کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ العظیم کوئی ایسی بات نہیں کہ آپ جو ہے وہ کامیابی کی سیڑھیاں نہ چڑھ سکیں۔ اس کے بعد آج ہم آتے ہیں مختصر طور پہ ایک چھوٹا سا میں نے آپ کے لیے لیکچر جو ہے وہ تیار کیا ہے نمونے کے طور پہ۔ باقی اس سلسلے میں الحمدللہ ہمارا زوم پہ جو ہے وہ آن لائن کلاس ہو رہی ہے، اگر آپ مکمل اس پہ جو لیکچر ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو جو ہے وہ سینڈ کر دیے جائیں گے۔ تو آج ہی ہم اردو قواعد کے بارے میں جو ہے وہ پڑھتے ہیں۔ تو قواعد کو انگریزی زبان کے اندر جو ہے وہ گرامر کہا جاتا ہے۔ سب سے پہلے زبان کے اندر بنیادی طور پہ جو ہے وہ اردو قواعد کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلے کو جو ہے وہ کہتے ہیں علم صرف، اور دوسرے کو کہتے ہیں علم نحو۔ علم صرف جو ہے یہ حروف سے الفاظ بنانے کا علم ہے، حروف سے الفاظ بنانے کے علم کو علم جو ہے وہ صرف کہا جاتا ہے۔ تو علم صرف کا موضوع گویا الفاظ سے جو ہے وہ تعلق رکھتا ہے۔ آگے اسی کی ضمن میں بہت زیادہ ڈیٹیل ہے، حروف کے مختلف جو ہیں وہ اقسام آ جاتی ہیں، تو زیادہ اس ڈیٹیل کے اندر میں نہیں گیا کیونکہ یہ ایک چھوٹا سا ڈیمو ٹائپ ہے۔ آگے علم نحو ہے۔ علم نحو جو ہے وہ الفاظ سے جملے بنانے کے علم کو جو ہے وہ علم نحو کہا جاتا ہے۔ جیسے یہ کتاب میری ہے، اب یہ آ گیا ایک کتاب ہم نے لفظ اکٹھا کیا، میری اکٹھا کیا اور ہے اکٹھا کیا، تو یہ ایک جملہ بامعنی جملہ بن گیا۔ تو گویا بامعنی جملہ بنانے کے علم کو جو ہے وہ علم نحو کہا گیا ہے۔ آگے اس سے آگے چلتے ہیں جی علم بیان۔ تو ان چیزوں کے بارے میں یہ میں نے نیچے لکھا ہوا ہے کہ علم صرف جو ہے یہ زبان کی ایک بنیاد ہے، جسے آپ نیو کہہ سکتے ہیں۔ جس طرح آپ عمارت بناتے ہیں تو اس کی ایک بنیاد رکھ دیتے ہیں، تو یہ علم صرف جو ہے یہ زبان، کسی بھی زبان کی یا اردو زبان کی جو ہے یہ ایک بنیاد ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ اگر ہم دیکھیں، علم نحو جو ہے اس زبان کا ڈھانچہ ہے، جس طرح آپ اینٹیں لگا کر ایک عمارت جو ہے وہ کھڑی کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد علم بیان آتا ہے۔ علم بیان بنیادی طور پہ اسی عمارت کا جو ہے وہ پلستر ہے، جو اس عمارت کو مضبوطی کے ساتھ ساتھ کسی حد تک جو ہے وہ خوبصورتی بھی دیتا ہے۔ آگے اس سے نیکسٹ ون آ جاتا ہے علم صنائع بدائع، علم بدیع کہتے ہیں۔ تو علم بدیع کے اندر 2 چیزیں شامل ہیں، صنائع اور بدائع۔ تو صنائع بدائع اسی عمارت کا رنگ و روغن، تنظیم و آرائش، آپ دیکھ لیں کہ ڈھانچہ بننے کے بعد پلستر ہو جاتا ہے، اگر ہم اس پر جو ہے وہ ڈسٹیمپر یا پینٹ وغیرہ نہیں کرتے تو عمارت کی خوبصورتی نہیں آتی ہے۔ لہٰذا یہ جو ہے عمارت کی خوبصورتی ہے۔ یہ ذرا مختصر طور پہ ان چیزوں کو میں نے بتایا، اب ذرا اس کی تھوڑی ڈیٹیل میں جاتے ہیں۔ تو ہم بات کر رہے تھے علم بیان کی۔ علم بیان کے اندر جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اپنی تقریر و تحریر کے ذریعے یا شاعر جو ہیں وہ اپنی شاعری کے ذریعے لوگوں کو جو ہے وہ اپنے دام کے اندر جو ہے وہ اپنا اسیر بنا لیتے ہیں۔ تو اس کے اندر بنیادی طور پہ وہ کچھ ایسی چیزوں کو ایڈ کرتے ہیں جس کی وجہ سے زبان کے اندر ایک خاص قسم کی جو ہے وہ چاشنی پیدا ہو جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ اس زبان کے اندر کشش آتی ہے۔ مثلا ایک مثال میں آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کرتا ہوں، علی خوبصورت لڑکا ہے۔ دوسری مثال، علی نہایت ہی خوبصورت ہے۔ تیسری مثال دیکھیں، علی چاند کی طرح خوبصورت ہے۔
चौथी मिसाल मैं देता हूँ, अरे ये चांद कहाँ से निकल आया। तो ये चारों जो चीज़ें हैं इनका ताल्लुक़ जो है ये इल्म बयान से है, और ये इल्म बयान ही की वजह से आपने देखा कि आखिरी दो जुमलों के अंदर, इबारत के अंदर जो है वो हुस्न और रानाई पैदा हो गई है, और पढ़ने वाला जो है उससे बात की बड़ी अच्छी तरह से समझ आती है। तो जी इल्म बयान के अंदर जो बुनियादी तौर पे चार अरकान हैं। इल्म बयान के चार अरकान हैं, तशबीह, इस्तिआरा, मुजाज मुरसल और कनाया। आम तौर पे कुछ लोग मुजाज मुरसल को सनत करार देते हैं, हालांकि सनत जो है वो सनाए बदाए वो सनतें और हैं। मुजाज मुरसल जो है ये इल्म बयान का हिस्सा है। इसमें इल्म बयान में सबसे पहले नंबर पे आता है तशबीह। तो तशबीह कहते हैं किसी मुश्तरक खूबी की बिना पर एक चीज़ को दूसरी के मिसल करार देना, उसे जो है वो तशबीह कहलाता है। जैसे मीर तकी मीर का शेर था, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब देखें इस मिसाल के अंदर मीर तकी मीर ने अपने महबूब के लबों की नाजुकी को गुलाब की पत्ती से तशबीह दी है। अब हम इसके तशबीह के अरकान पे बात करेंगे। तो सबसे पहला इसका जो रुकन है उसे कहते हैं मुशब्बा। वो चीज़ जिसे तशबीह दी जाती है उसे कहा जाता है मुशब्बा। अब यहाँ पे मीर की मिसाल के अंदर मीर के जो महबूब के लब हैं वो मुशब्बा हैं। अब जिस चीज़ से तशबीह दी जाती है उसे कहा जाता है मुशब्बा बेही। इसे कुछ लोग मुशब्बा बा पढ़ते हैं जो कि गलत तलफ़ुज़ है, इसे आपने पढ़ना है मुशब्बा बेही। तो जिस चीज़ से तशबीह दी जाती है उसे जो है वो मुशब्बा बेही कहते हैं। जिस तरह मीर के शेर में मीर ने अपने महबूब के लबों को गुलाब की पत्ती से तशबीह दी थी। अब जो गुलाब की पत्ती जो है वो मुशब्बा बेही है। अब उससे जो आगे नेक्स्ट वन आ जाता है वो आ जाता है जी हरफ तशबीह। तो हरफ तशबीह के अंदर जो है वो हर्फ है जिसकी वजह से तशबीह दी जाती है। जैसे उस मिसाल में नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी को गुलाब की सी है। अब इसमें हरफ तशबीह क्या है, की सी। अब इससे आगे जो इसका चौथा रुकन है वो होता है वजह शुबा भी उसे कहते हैं। वजह शुबा वो है कि वो गर्ज़ या वो चीज़ जिसकी वजह से जो है वो तशबीह दी गई है, और वो क्या गर्ज़ थी, मीर की जो है वो मीर का मकसद था अपने महबूब के लबों की खूबसूरती और नाजुकी को बयान करना, लिहाजा इसे जो है वो वजह शुबा कहते हैं। इसके बाद आखिरी आ जाता है गर्ज़ तशबीह, यानी कि वो मकसद जिसके लिए तशबीह दी जाती है उससे गर्ज़ तशबीह कहते हैं। मुशब्बा और मुशब्बा बेही के मजमूए को तरफ़ैन तशबीह भी कहते हैं। तो गोया तशबीह के अरकान जो है वो 5 होते हैं। उससे नेक्स्ट वन है इस्तिआरा। इस्तिआरा का जो लफ्ज़ी मतलब होता है उधार लिया गया। तो इस तशबीह और इस्तिआरे में पहले फ़र्क सुन लें। तशबीह के अंदर जो है वो हरफ तशबीह आ जाता है, जबकि इस्तिआरा के अंदर जो है वो हरफ तशबीह नहीं आता। जैसे मैं कहता हूँ कि मेरा बेटा चांद जैसा है। अब चूँकि इसमें हरफ तशबीह जैसा आ गया है, हरफ तशबीह कौन कौन से हैं, जैसा, मानिंद, मिसल, कीसी, तो ये सारे जो इस तरह से ये हरफ तशबीह के अंदर आ जाते हैं। तो इस्तिआरा के अंदर हरफ तशबीह नहीं होता, बल्कि डायरेक्ट जो है वो उस चीज़ को अडॉप्ट कर लिया जाता है। जैसे कि इल्म नूर है, अगर मैं कहूँ कि इल्म नूर जैसा है तो ये तशबीह के ज़ुमरे में आएगा। अगर मैं कहता हूँ कि इल्म नूर है तो ये इस्तिआरा है। अब इसकी मिसाल जो है आपके सामने जो है वो अगर ज़रा जहाँ पे जगह कम बची है तो इल्म नूर है। सब इस्तिआरा के जो हैं वो 3 हिस्से हैं बुनियादी तौर पे। पहले हिस्से को कहते हैं मुस्तार लाहू, यानी कि जिस चीज़ के लिए कोई लफ्ज़ उधार लिया जाए उसे मुस्तार लाहू कहते हैं। जैसे कि ऊपर वाली जो मिसाल मैंने दी, इल्म नूर है, अब इल्म के लिए नूर का लफ्ज़ लिया गया, लिहाजा इल्म जो है ये मुस्तार लाहू है। और दूसरा होता है जिस चीज़ के लिए कोई लफ्ज़ जो है वो मुस्तार लिया जाए उसे मुस्तार मिन्हू कहते हैं। मिन्हू भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिस चीज़ के लिए। अब नूर को हमने इल्म के लिए मुस्तार लिया था, लिहाजा इस मिसाल के अंदर जो है नूर जो है ये मुस्तार मिन्हू है। और इसका तीसरा रुकन इस्तिआरे का उसे कहते हैं वजह जामे। उसे क्या कहा जाता है, उसे कहते हैं जी वजह जामे।
تو جس غرض سے کوئی لفظ جو ہے وہ مستعار لیا جاتا ہے اس غرض کو جو ہے وہ وجہ جامع کہا جاتا ہے۔ اس سے آگے آ جاتا ہے جی مجاز مرسل، تو یہ علم بیان کی تیسری قسم ہے یا تیسرا رکن آپ اسے کہہ سکتے ہیں۔ تو مجاز مرسل جو ہے اس کے اندر بنیادی طور پہ یہ ہے کہ بعض اوقات کل کہہ کر ہم جز مراد لے لیتے ہیں اور جز کہہ کر جو ہے وہ کل مراد لے لیا جاتا ہے، مسبب کہہ کر سبب مراد لے لیا جاتا ہے۔ جیسے کہ ہم کہتے ہیں کل کہہ کر جز کہہ کر کل مراد لینا، جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی زندگی 4 دن کی ہے، حالانکہ زندگی تو 100 سال بھی ہو سکتی ہے، 90 سال بھی ہو سکتی ہے، تو یہ ہم نے کل کہہ کر جو ہے وہ جز مراد لیا۔ مسبب کہہ کر ہم سبب مراد لیتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ آج جی خوب بارش جو ہے وہ برسی، حالانکہ بارش نہیں برستی بلکہ بادل برستا ہے۔ کبھی ہم کہتے ہیں کہ میرے لیے ایک بوتل لاؤ، کبھی ہم جو ہے وہ مجاز مرسل کے اندر مظرف کہہ کر مظروف مراد لیتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی میرے لیے ایک بوتل لاؤ یا کوکا کولا لاؤ، تو حالانکہ ہم بوتل نہیں پیتے بلکہ اس کے اندر جو ہے وہ مشروب پیتے ہیں۔ بچے کے ہاتھ میں چھری دے کر ہم کہہ دیتے ہیں کہ دیکھنا بیٹا کہیں ہاتھ نہ کٹ جائے، حالانکہ وہ پورا ہاتھ نہیں کٹتا، ایک انگلی یا انگلی کا کچھ حصہ کٹتا ہے۔ تو ایسی صورتحال کو اردو ادب کے اندر جو ہے وہ مجاز مرسل کہا جاتا ہے، یعنی کہ جب کوئی لفظ اپنے حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں اس طرح استعمال کیا جائے کہ لفظ کے حقیقی اور مجازی معنوں کے اندر تشبیہ کے علاوہ کوئی اگر تعلق ہو تو اسے جو ہے وہ مجاز مرسل کہا جاتا ہے۔ علم بیان کا آخری رکن ہے جی کنایا۔ کنایا کے جو لفظی مطلب ہے وہ ہیں اشارے کے ہیں، چھپی ہوئی بات کرنا، لیکن اصطلاح میں جو ہے وہ کنایا اسے کہتے ہیں کہ جب کوئی لفظ اپنے جو ہے وہ حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں اس طرح استعمال ہو کہ حقیقی اور مجازی معنوں میں جو ہے اگر اس کے غیر حقیقی بھی معنی لے لیے جائیں تو بھی غلط نہ ہوں۔ جیسے کہ ایک کنایا ہے کیا کہتے ہیں کہ بالوں میں سفیدی آ جانا کنایا ہے بڑھاپے کا، یا قبر میں ٹانگیں لٹکائے بیٹھنا کنایا ہے قریب المرگ ہونا۔ لوگ کہہ دیتے ہیں قبر میں ٹانگیں لٹکائے دیکھا ہے بیٹھا ہے لیکن اس بڈھے کے لچھن دیکھو، تو یہ سارے جو ہیں اسے کہا جاتا ہے کنایا۔ اس کے بعد جی سب سے اہم چیز جو ہمارے طالب علم امتحان کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ گرامر کی کافی چیزوں کو جو ہے وہ ٹچ کیا جاتا ہے۔ ابھی شعری اصطلاحات پہ میں نے جو ہے وہ بات نہیں کی، اس کے اندر جو ہے وہ شعری اصطلاحات میں مطلع کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے کہ مطلع کے لیے لازمی شرط کیا ہے، حالانکہ اس کی لازمی شرط ہے کہ دونوں مصروں کا ہم کافی ردیف ہونا ضروری ہے، یا مقطع کے لیے جو ہے وہ بعض اوقات نیچے پوچھ لیا جاتا ہے جی حسن مطلع کیسے کہتے ہیں، یعنی کہ ایک غزل میں پہلا شعر بھی ہم کافی ردیف ہوا، اس کے بعد والا شعر بھی اگر شاعر نے ہم کافی ردیف لکھا ہے تو وہ حسن مطلع بھی اسے کہتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے بیت الغزل، اس غزل کا جو بہترین شعر ہوگا وہ بیت الغزل ہے۔ اب اس میں ہر ایک انسان کی جو ہے وہ اپنی اپنی رائے ہوتی ہے، ہر انسان کا اپنا ٹیسٹ ہے، تو بہرحال ایسی یہ جو تمام تر اصطلاحات ہیں ان کا جاننا انتہائی ضروری ہے۔ آگے آج آخری ہماری چیز ہے علم بدی۔ علم بدی کے اندر جو ہے وہ صنائع بدائع شامل ہیں۔ صنائع جو ہے یہ صنعت کی جمع ہے، صنعت سے مراد یہ ہمارے کارخانے نہیں ہیں بلکہ اس کا جو لفظی مطلب ہوتا ہے وہ کاریگری یا ہنر مندی ہے۔ اصطلاح میں ہم کسے کہیں گے، یعنی کہ ایسی کاریگری یا ایسے الفاظ اس کے اندر تقریر و تحریر میں لانا یا نظم کے اندر جو ہے وہ لانا جس سے اس نظم کا حسن جو ہے وہ دوبالا ہو جائے، اسے جو ہے صنائع کہتے ہیں۔ اور صنائع دو طرح کے ہوتے ہیں، صنائع لفظی بھی، صنائع معنوی بھی۔ صنائع لفظی کے اندر جو ہے یعنی کہ لفظوں کے ذریعے سے باریکیاں یا ایسے نکات شامل کرنا جو از حد ضروری ہوں، انہیں جو ہے وہ صنائع لفظی کہتے ہیں۔ اور بعض اوقات شاعر جو ہے وہ معنی کے لحاظ سے بھی کچھ کاریگری یا ہنر مندی ایسی کرتا ہے کہ اس شعر کے اندر جو ہے وہ جاذبیت پیدا ہو جاتی ہے۔ لہٰذا صنائع پر ہم نے بات کی، تو صنائع لفظی اور معنی بھی ہوتے ہیں، اور لفظی مطلب ہوتا ہے ہنر مندی اور کاریگری۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی بدائع۔ بدائع جو ہے یہ بدی کی جمع ہے،
बदाए बदी की जमा है और इसका मतलब होता है अनोखी, निराली, यानी कि कोई ऐसी बारीकियां या ऐसे नकात जो है वो शायरी के अंदर या नज़म के अंदर लाना जिसकी वजह से उस नज़म का जो या फन पारा है वो एक ख़ास मुकाम का हामिल हो जाता है और उसके अंदर क़ारीन और सामीन की जो है वो दिलचस्पी बढ़ जाती है। इसे जो है वो बदाए कहा जाता है। आगे जी हम आम तौर पर सनतों के लिए जो है वो आ जाता है जी। सनतों के लिए हमारे यहाँ पेपर के अंदर जो है वो सनतों पर सवाल आ जाता है। ऊपर एक शेर दिया होता है और नीचे पूछ लिया जाता है कि इस शेर के अंदर जो है मुस्तामल सनत की निशानदही करें, और ऐसे 3 या 4 के करीब सवाल आ जाते हैं 100 में से। मसलन एक शेर दिया हुआ था लास्ट टाइम जो हमारे पेपर में आया था, प्यासी जो थी सिपाहे खुदा 3 रात की, प्यासी जो थी सिपाहे खुदा 3 रात की, साहिल से सर पटकती थी मौजें फरात की। अब यह इस शेर के अंदर जो मैं आपको पहले बता दूं कि सनत हुस्न तालील मुस्तामल है, चूँकि हुस्न तालील सनत ऐसी सनत को कहते हैं जिसमें शायरी में कोई ऐसी वजह बयान कर देना जो हकीकत के अंदर ऐसा होना मुमकिन ना हो। अब हम सब जानते हैं कि दरिया की मौजें या समंदर की मौजें जो हैं वो किनारों पे आके ऐसे वो ख़त्म होती हैं, और शायर ने कहा कि वो सर पटक रही थी क्योंकि हज़रत इमाम हुसैन और उनके रफ़ाक़ाए कार जो हैं वो प्यासे थे। तो ये एक ऐसी वजह और इल्लत बयान कर दी गई है जो हकीकत के अंदर ऐसा मुमकिन नहीं है। तो सनतों की बहुत सी इक़साम हैं। सनतों की इक़साम पे अगर बात की जाए तो सबसे पहले मैंने बयान की है हुस्न तालील। हुस्न तालील मैंने बयान कर दी। सनत तज़ाद, सनत तज़ाद चंद एक सनत लिख देता हूँ, सनत ईहाम, और इसके बाद है सनत लफ़ो नशर। इसके अलावा इनकी बहुत सारी इक़साम है, बल्कि अगर देखा जाए तो इन पर एक अलग से कोई 1.5 घंटे के करीब जो है वो लेक्चर सिर्फ सनाए बदाए पे दिया जा सकता है। लेकिन ये नमूने के तौर पे चंद एक मैंने आपके सामने पेश की हैं। एक और बड़ी अहम सनत होती है सनत मिरातुन नज़ीर, वो भी मैं ज़रा वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ। सनत मिरातुन नज़ीर, तो ये जी 3-4 के करीब मैंने सनतें आपके सामने जो हैं इनका ताल्लुक़ सनाए बदाए से है। मीर तकी मीर ने भी कहा था कि मीर मिलो इनसे सनाए हैं, बात बिगड़े भी तो बना देते हैं। तो सबसे पहले जी हुस्न तालील का मैंने बता दिया। हुस्न तालील एक शायरी के अंदर ऐसी वजह या इल्लत बयान कर देना जो हकीकत के अंदर मुमकिन ना हो, जैसे कि वो शेर मैंने आपके सामने पेश किया, प्यासी जो थी सिपाही खुदा 3 रात की, साहिल से सर पटकनी थी मौजें फरात की। इसके अलावा आ जाता है जी सनत तज़ाद, यानी कि दोनों मिसरों के अंदर जो है ऐसे अल्फाज ले आना जो एक दूसरे के एंटी हों, मुतज़ाद हों। जैसे कि एक शेर है कि एक सब आग एक सब पानी, दीदा दिल आज़ाब हैं दोनों, यानी कि एक सब आग आँखों से जो है, एक सब आग दिल के अंदर आग लगी हुई है, एक सब पानी आँखों से पानी बहता रहता है, दीदा और दिल, आँखें और दिल दोनों मेरे लिए अजाब है। तो इसके अंदर 2 मुतज़ाद चीज़ों को लाया गया, आग और पानी को, लिहाजा ये सनतें इस शेर के अंदर मुस्तामल सनत तज़ाद है। इसके बाद आ जाती है सनत ईहाम। ईहाम कहते हैं वहम में डालना, तो ऐसी जू मानी बात कह देना कि समझने वाला जो है वो इसके 2 मानी होते हैं, एक मानी करीब के, एक मानी बईद के। समझने वाला समझता है कि शायद मानी करीब के अंदर जो है वो बात की गई, हालांकि शायर की जो इंतहा और उसका मकसद जो होता है वो मानी बईद से होता है। जैसे मोमिन का शेर है, शब जो मस्जिद में जा फंसे मोमिन, रात काटी खुदा खुदा करके। अब खुदा खुदा करना एक मुहावरा भी है बड़ी मुश्किल से, यानी कि एक तो इसका मतलब मानी करीब ये बन रहा है कि रात जो मस्जिद में चले गए तो बड़ी जो है वो अल्लाह अल्लाह करते हुए इबादत करते हुए रात गुजारी, लेकिन दूसरा जो है वो इसका माना ये भी बन रहा है कि कल ए मोमिन में जाके मस्जिद में चला गया तो बड़ी मुश्किल से मैंने जो है वो रात गुजारी। एक और शेर है ईहाम का ही कि उसके रुखसार देख जीता हूँ, उसके रुखसार देख जीता हूँ, आरज़ी मेरी ज़िंदगानी है। अब आम बंदा ये समझ रहा है कि शायर कह रहा है कि मैं अपने महबूब के गाल देकर जी रहा हूँ, मेरी ज़िंदगी मुख्तसर सी है, आरज़ी सी है। ये मानी करीब है, हालांकि मानी बईद शायर की कुछ और मुराद है, और शायर की मुराद क्या है, वो कह रहा है कि उसके रुखसार देख जीता हूँ। आरिज़ भी गालों को कहते हैं,
رخساروں کو ہی کہتے ہیں، اور وہ کہتا ہے اس کے رخسار دیکھ جیتا ہوں عارضی میری زندگانی، اور وہ کہہ رہا ہے اس کے رخسار ہی میری زندگی ہیں۔ اس کے بعد آ گیا جی صنعت لف و نشر، یعنی کہ بعض اوقات شعر کے ایک مصرے میں شاعر کوئی بات کہہ دیتا ہے اور اسے کہتے ہیں پھیلانا، لف کا مطلب ہوتا ہے لپیٹنا، نشر کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا۔ ایک مصرے کے اندر وہ بات کو خود ہی بات کرتا ہے، یعنی کہ ایک بات پھیلاتا ہے، دوسرے مصرے کے اندر اسے لپیٹ دیتا ہے، اسے کہتے ہیں صنعت لف و نشر۔ اب ایک آ جاتی ہے صنعت مرات النظیر، تو یہ وہ ہے کہ شاعری میں یا شعر کے اندر ایسے الفاظ لانا جن کا جو ایک ہی قبیل سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی کہ وہ ایک ہی موضوع کی مناسبت سے جڑے ہوئے ہوں۔ جس طرح کہ ایک شعر ہے میر تقی میر کا، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ اب یہ دیکھیں ایک ہی موضوع کے الفاظ ہیں، پتا پتا بوٹا بوٹا باغ چمن، تو یہ ساری چیزیں ایک ہی موضوع کی مناسبت سے آئی ہیں۔ تو اگر یہ شعر امتحان میں آ جائے اور نیچے پوچھا جاتا ہے اس کے اندر مستعمل صنعت کی نشاندہی کریں، تو آپ نے صنعت مرات النظیر کا جو ہے وہ اشارہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک چھوٹا سا ڈیمو ٹائپ جو ہے وہ لیکچر آپ کو ڈلیور کیا گیا ہے، مکمل نہیں ہے۔ اگر آپ مکمل کورس جو ہے وہ پڑھنا چاہتے ہیں یا کورس آپ کے سامنے ہے، تو اس کے لیے جو ہے آپ یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اس نمبر پہ کال کر کے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی یہ بیس اکیڈمی کے پلیٹ فارم سے، اور بیس اکیڈمی کا میں مجوزہ پروفیسر ہوں، آپ ان سے کانٹیکٹ کر کے بھی جو ہے وہ میرا نمبر آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جو ہے وہ آپ زوم پہ لیکچر اٹینڈ کرنے کے لیے جو ہے وہ 2 گروپس تشکیل دیے گئے ہیں، زوم پہ بھی لیکچرز ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ واٹس ایپ پہ بھی جو ہے اس کی ریکارڈنگ سینڈ کی جا رہی ہے۔ کچھ علاقوں کے اندر نیٹ ورک کی پرابلم ہے، انہیں جو ہے وہ واٹس ایپ پہ جو ہے وہ سارا ڈیٹا پرووائڈ کر دیا جائے گا۔ مکمل تیاری کرنے کے لیے آپ میرے اس نمبر پر رابطہ کریں، اور انشاءاللہ العظیم آپ کو کوالٹی ایجوکیشن آپ کے ڈور سٹیپ پہ دی جائے گی۔ اور الحمدللہ بیس اکیڈمی کا یہ ریکارڈ ہے پنجاب کے اندر، ہماری جو ہے وہ انتہائی معقول فیس کے اندر ہم اسٹوڈنٹس کو اکاموڈیٹ کر رہے ہیں۔ اس طرح کا پیکج آپ کو پنجاب میں اور کہیں نہیں ملے گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔